हुजूर हमने आपका दिल दुखाया है, इसलिए उम्मत इस हाल में है। छोड़ के आपका दामने रहमत, आका हमसे भूल हुई। खो दी अपनी कदर कीमत, आका हमसे भूल हुई। देख हमारी आंख बचोली, अपने सीने अपनी गोली। भूल गए हम दरसे अखुवत, आका हमसे भूल हुई। बन गए सीनों जर के बंदे, तन के उजले मन के गंदे। लुट गई हमसे फक्र की दौलत, आका हमसे भूल हुई। और अब सारी दुनिया के ठुकराए हुए हैं, तेरी गली में आए हुए हैं। खोल दे अपना बाबे रहमत, आका हमसे भूल हुई। मुझे बचपन की यादें ताजा हो रही हैं और अब्बास मिर्जा के वो अशार मेरे कानों में गूंज रहे हैं। वो बहुत पुरानी बात है, मैं अशार भूल चुका हूं, लेकिन कुछ अशार मेरे कानों पे दस्तक दे रहे हैं। ऐसे ही एक हाल पे उसने हुजूर की बारगाह में हाथ जोड़ के कहा था कि अब तो उम्मत जिस हाल में है, हुण जे रोना ते अखां विचों हनेरा जांदा नहीं नूर जांदा है। अब जो हालत उम्मत की हो गई है, हुण जे रोना ते अखां विचों हनेरा जांदा नहीं नूर जांदा है। मैं बदबख्त होवां जिहदा साया भी मेरे तो दूर जांदा है। मैं पापी मुजरम, मैं मैला अथरू, हुजूर माफी, हुजूर माफी। तुसां सिडकिया जिन्ना कम्मां थी, हुजूर जी मैं ओ कर गया वां। गुनाहां दी दल दे अंदर गल में तीकर उतर गया वां। तुहाडे हुक्मां नूं छड्ड के आका मैं जींदा किथे आ, मर गया वां। हुजूर माफी, हुजूर माफी। आज हम दुआ से कबल हुजूर की बारगाह में सलाम पेश करेंगे। ये सलाम भी होगा और माफी नामा भी होगा, और फिर रब की बारगाह में दुआ करेंगे, मालिक इन दुखे हुओं की फरियाद सुन ले। हम गुनाहगार जरूर हैं मालिक, लेकिन तेरे रसूल की उम्मती तो हैं। मालिक आज पूरी दुनिया के ऊपर ये उम्मत रुसवा हो रही है। तुझसे फरियाद है ए गुंबद खजरा वाले, काबे वालों को सताते हैं कलीसा वाले। आज हमारा अखलाक, हमारा किरदार इस कदर गिरावट का शिकार हो गया। मैं इस जुमे को बयान कर रहा था कि मेरा एक दोस्त ननकाना गया है, और जब वो उसको शौक पैदा हुआ कि मैं गुरुद्वारा देख लूं सिखों का, तो वो कहता मैं जूते उतार के इस फिक्र में था कि जूते संभालूं और किसी समत रखूं। तो एक सिख अहलकार आगे बढ़ के मुझे कहता छोड़ दे जूते, ये मुसलमानों की मस्जिद नहीं गुरुद्वारा है। तो कहता मैं डूब गया, मेरा जी चाहता मैं जज्ब हो जाऊं जमीन के अंदर। आज ये हमारी हालत है कि हमारे मुल्क के अंदर रहने वाले सिख भी हमें ताना दे रहे हैं और हम उनको जवाब नहीं दे सकते। हमारी हालत ऐसी ही है। और आओ तुम्हें एक वो कहानी भी सुनाऊं। मस्जिद शाही है और उसके थड़े पे गदागर मांग रहा है कि एक अंग्रेज अफसर आया और उसने अंदर जाना था, तो गदागर ने उसके सामने हाथ फैला दिया। उसने बटवा निकाला और कुछ पैसे रकम जो है उसकी हथेली पे रखे, और दोबारा बटवा जेब में डालने लगा, फिसल गया, नीचे गिर गया, वो अंदर चला गया। गदागर ने वो बटवा पकड़ लिया। ख्याल था ये वापस पलटेगा तो मैं इसको ये बटवा दे दूंगा, लेकिन वापसी शायद वो किसी बगली दरवाजे से निकल गया या इसको पता न चल सका, तो वो बटवा अपने घर ले गया। 1 साल गुजरा तो दोबारा जब वो अंग्रेज वहां शाही मस्जिद में आया दौरे के लिए, तो ये चूंकि दौर भी अंग्रेज का ही था, तो उस गदागर ने पहचान लिया, कहा बाबू रुकना, मुझे तुमसे थोड़ा सा काम है। खैर वो जल्दी से भाग के गया, घर से बटवा ले आया जिसमें हजारों रुपए थे, और उसने अंग्रेज को पेश किया। उसने हैरत से कभी बटवे को देखता और कभी उसको देखता। कहा तुम्हें याद हो ना याद, तुम्हारा बटवा गिर गया था और मैंने संभाल के रखा हुआ। उसने कहा मैं ये नहीं देख रहा, मैं ये देख रहा हूं तुम गदागर हो जात के, और एक बटवा जिसमें इतनी करेंसी है, इतनी रकम है कि तुम अच्छा घर, अच्छा मकान और अच्छा कारोबार सेट कर सकते थे, और तुमने ये बटवा एक पूरा साल हो गया संभाल के रखा। उसने कहा बाबू मकान और कारोबार की कहानी नहीं, जो कहानी है वो गैरत और इज्जत की है। उसने कहा क्या कहानी है? उसने कहा तू ईसाई है और मैं नौकर हूं रसूलुल्लाह का, और कल कयामत के दिन अगर तेरे नबी ने मेरे नबी से कह दिया कि मेरे उम्मती का बटवा गिरा था और तेरे उम्मती ने उठा लिया, तो फिर मेरा नबी तो शर्मसार होगा। मैं गदागर जरूर हूं, बेगैरत नहीं हूं। उस दौर के गदागारों की कहानी ये आपको सुना रहा हूं, और अगर आज के शाहों की कहानी छेड़ूं, आज के वजीरों की कहानी छेड़ूं, आज के मशीरों की कहानी छेड़ूं और आज के अहले सरमत की कहानी छेड़ूं, तो शर्म से सर झुक जाएं। एक वो दौर था, ये दौरे गुलामी की कहानी तुम्हें सुना रहा हूं मैं, तुम्हें उमर बिन अब्दुल अजीज के दौर की कहानी नहीं सुनाई है।
میں تمہیں عمر کے دور کی کہانی نہیں سنائی ہے، حضرت ابو بکر کے دور کی کہانی نہیں سنائی، میں تمہیں محمد عربی کے مدینے کی کہانی نہیں سنائی. یہ کل کی بات ہے کہ ہم عزتوں کس مسلک پہ تھے. ایک گدا کر بھی محمد کی آبرو کا اس قدر رکھوالا تھا، اور آج ہم کہاں گر گئے ہوئے ہیں. ذرا اپنے اندر اتر کے دیکھیں. ہن جے رونا تے اکھاں وچوں ہنیرا جاندا نہیں نور جاندا ہے. میں او بدبختاں جیدا سایہ بھی میتھوں دور جاندا ہے. میں میلا اتھرو، میں پاپی مجرم، حضور معافی حضور معافی. تساں سی ڈکیا جنہ کماں تھی، حضور جی میں او کر گیا واں. تہاڈے حکماں نو چھڈ کے آقا میں جیندا کتھے ہاں، مر گیا واں. گناہاں دی دل دل دے اندر گل میں تیکر اتر گیا واں. حضور معافی حضور معافی. ہم نے اللہ کے رسول سے بھی معافی مانگنی ہے اور ہم نے اللہ سے بھی معافی مانگنی ہے. چاند کی گردش سے اور اس کی منازل سے حضرت انسان کو کچھ سمجھایا جا رہا ہے کہ جب تو پیدا ہوا تھا تو چاند کی طرح سارا زمانہ تیرا منہ دیکھنے آیا تھا. تو بھی اس وقت لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا تھا اور پھر منازل طے کرتا رہا. اور جوانی کی دہلیز پہ جب تم نے قدم رکھا اور تو بدر تمام ہوا، جب شباب کی بجلیاں تیری آنکھوں سے ٹپکنے لگی، تو پھر تیری نظر کا خمار بھی کئیوں کے دل لوٹتا تھا، کئیوں کی نیندیں اچاٹ کر دیتا تھا. جس طرح چاند جب جوبن پہ ہو تو چکور کا دل لرزتا ہے اور سمندر میں جوار بھاٹا پیدا ہو جاتا ہے، لہریں اٹھتی ہیں، طوفان پیدا ہوتے ہیں. تو جب بندہ بھی جوانی کی دہلیز پہ ہوتا ہے تو وہ بھی طوفان اٹھاتا ہے، دلوں میں جوار بھاٹے پیدا ہوتے ہیں. تو وہ لمحے بھی آئے کہ تو نے دلوں کی بستیاں اور دلوں کی دنیا پر ہلچل پیدا کر کے رکھ دی. تیرا شباب لوگوں کی زندگیوں کے اندر گھلتا رہا اور کتنوں کی نیندیں اچاٹ ہوتی رہیں. تیری زلف کے شکن کتنوں کا قرار لوٹ کے لے گئے. لیکن پھر وہ لمحہ بھی آیا، حتی آدھا کل ارجون القدیم. پھر بوڑھا ہو گیا، پھر تجھے کوئی دیکھنے بھی نہیں آتا، کوئی تجھ سے اداس بھی نہیں ہوتا، بچے بھی کترا کے گزر جاتے ہیں. کہا انسان ذرا چاند کی منزلوں کو دیکھ، یہی چاند کتنا پیارا تھا اور آج اسی چاند کو کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے. بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کی مسکراہٹ دل کھینچتی ہے، اور جب بوڑھا مسکراتا ہے تو اس وقت جو ہے لوگوں کی توجہ نہیں ہوتی. بچے کی زبان جو ہے وہ اڑ اڑ کے جب بولتا ہے تو اس کی توتلی زبان کا حسن دلوں میں نکھار پیدا کرتا ہے. ماں بھی بلہاری جاتی ہے، باپ بھی صدقے جاتا ہے، بہنیں بھی جو ہے وہ قربان جاتی ہیں. تو بچے کا ٹوٹا لہجہ اور توتلی زبان خوشیوں کی ایک لہر ہوتی ہے. لیکن جب بڑھاپے میں فالج کی وجہ سے زبان میں لکنت آ جائے، اب توتلا پن پیدا ہو جائے، اب زبان اٹکنے لگے، تو بچے بھی مذاق اڑاتے ہیں. ایک لمحہ وہ تھا کہ زبان توتلی تھی تو حسن تھا، آج لمحہ وہ گیا کہ حتی آدھا کل ارجون القدیم. کھجور کی ٹہنی سے جب پھل توڑ لیا جائے، اب اس ٹہنی کو کون پوچھتا ہے؟ جب تک پھل آیا نہیں تھا وہ ٹہنی اچھی لگتی تھی، مالی سنبھال کے رکھتا تھا، جڑوں کو بھی پانی دیتا تھا اور خیال کرتا تھا کہ کوئی ایسا نقصان نہ ہو کہ یہ پودا جو ہے وہ مرجھا جائے. پھر جوبن پہ آیا اور جب کھجوریں لگیں تو اس نے پھر رسیاں بھی باندھی اور کھجوروں کو سنبھالنے کے لیے سب کچھ کیا. پھر جس دن اس نے اس ڈال سے پھل کاٹ لیا، اب وہ کھجور اجڑ گئی، اب اس کی وہ ٹہنی بے توقیر ہو گئی. انسان کی زندگی کا جب شباب لٹ جاتا ہے اور بڑھاپے میں جب وہ کسی قابل نہیں رہ جاتا تو پھر اس کی بھی یہ مثال ہے، حتی آدھا کل ارجون القدیم، جیسے کھجور کی پرانی ڈال ہو. آفاق کے ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں. فردوس میں جا کر دم لینا، آفاق کے ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں. آفاق کے ہر گوشے میں قرآن
سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، فردوس میں جا کر دم لینا، آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں۔